ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि आज पंजाब असम्बली का इजलास ही रोका गया कि बेसिकली जो वोटिंग होनी थी वो रोकी गई है, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को वाज़े बरतरी यहाँ पर हासिल है। 176 के करीब उनके पास नंबर्स हैं और रन ऑफ इलेक्शन ये कहा गया। कल के फैसले में भी ये बात हुई कि पिछला इंतखाब हो चुका था। आज जो 4 बजे इजलास शुरू होना था पंजाब असम्बली का, उस इजलास में सबसे पहले वो 25 अरकान जो कि इनहराफ जिन्होंने किया था और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जो कुल नंबर ऑफ वोट्स थे 197, उनमें से उनको मनफी किया जाए, माइनस किया जाए और उसके बाद दोबारा एक इलेक्शन हो जाए कि दोनों पार्टीज़ के यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग और दूसरी जानिब इत्तेहादी इस वक्त जो हुकूमती पार्टीज़ हैं वो अपने नंबर्स शो करें और जिनके पास ज़्यादा नंबर्स होंगे वो वज़ीर आला मुंतखब हो जाएंगे। तो सूरत हाल आज ये होना थी। आज कोर्ट के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट में जो इस्तदा की हुई थी तहरीक इंसाफ और काफ लीग ने, उस पर अभी तक ये मामला हुआ है कि इजलास रोका गया है और इलेक्शन को जो आज 4 बजे होना था वो फ़िलहाल मौखर किया गया है, लेकिन अभी कोई हतमी तारीख अगला इलेक्शन कब होगा वो नहीं दी गई है और कहा गया कि अभी रुक जाएं, देखते हैं सब मामले को। तो 4 बजे बुलाया गया है। सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री में पेश होंगे हमजा शहबाज और स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही। और इसी सारे सूरत हाल पर बात करने के लिए अभी हमें ज्वाइन किया सीनियर तज्ज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने। भट्टी साहब शुक्रिया आपके वक्त का। भट्टी साहब कहिएगा कि अभी सेशन रोकने का हुक्म नहीं दिया गया लेकिन वक्फा दे दिया गया है और अदालती रिमार्क्स जो रहे उससे आपको क्या लगता है मामला किस तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं, किसकी फेवर में जाएंगे? देखें, फैसला तो यकीनन चीफ जस्टिस ऑनरेबल और दीगर जज साहबान ने करना है। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि नून लीग के लिए मजीद खुशखबरी आने लगी है। अगर वो उन्होंने फरमाया है कि फिलहाल 4 बजे नहीं हो सकता, अगर 36 घंटे भी दे दें तो जो लोग हज पर गए हुए हैं वो वापस आ नहीं सकते। हमजा शहबाज साहब ने 4 दिन पहले से तमाम इंतजाम किए, अपने लोगों को जाने नहीं दिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह का फैसला मोहतरम जज साहबान हाई कोर्ट का था, इसी तरह का नून लीग इस बाद खुशियां मनाएगी और आतिशबाजी करेगी और ये शायद उनकी ख्वाहिश के मुताबिक ही उसी तरह हालात जा रहे हैं। ताहम फैसला ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने करना है, लेकिन गुफ्तगू से जो रिमार्क्स दिए गए हैं उन्होंने फरमाया कि इसको 186 वाली जो असल शिक थी उस पर उन्होंने नहीं कहा। उन्होंने कहा रिकाउंटिंग होगी, 36 घंटे दे दें या 72 घंटे दे दें। तो पीर को भी हालात मुस्लिम लीग नून के फेवर में होंगे। या तो प्ली लेते कि 17 तारीख तक जो 20 जिमनी इलेक्शन होने हैं उस वक्त तक रोक दिया जाए ताकि 186 का हदफ दोनों जमातों में से एक हासिल कर सके। अगर अब आईनी तौर पर उसको ही इग्नोर किया जा रहा है तो फिर तो जिसकी सादा अक्सरियत होगी बादिउल नजर में हमजा मुस्लिम लीग नून के पास हमजा शहबाज के पास अक्सरियत लग रही है। जी अच्छा, भट्टी साहब ये भी कहिएगा कि परवेज़ इलाही की जानिब से जो आमादगी जाहिर की गई है कि हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब बरकरार रखा जाए, ये आमादगी किस तरह देख रहे हैं? उनका ये ठीक डिसीजन है इस तरह से? नहीं, उनकी तरदीद आ गई है। उन्होंने कहा है कि मैंने नहीं कहा। इस मौके पर जब इस किस्म की थोड़ी सी कंफ्यूज सूरत हाल आई है तो मीडिया पे खबरें बड़ी पीट की जाती हैं, लेकिन अब बहरहाल फैसला तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने करना है। अब मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के इशू वकला दलाइल दे चुके हैं। मुझे बादिउल नजर में मैक्सिमम ये पीर तक ले जाएंगे और ये हालात मुस्लिम लीग नून के लिए एक स्टेप लग जाएगी कि हमजा शहबाज अगले साल तक वजीर आला बन सकते हैं। ताहम फैसला सुप्रीम कोर्ट नहीं करना। भट्टी साहब, ये जो प्रेयर है इनकी, अब वैसे तो 5 दरखास्तें हैं, ये दरखास्त गुजार हैं सारे, लेकिन अभी तक किसी की ये नहीं सुनी कि वो कह रहे हो कि ये एक्सटेंशन मांग रहे हैं। एक्सटेंशन से मतलब है डेट एक्सटेंड करने का कह रहे हैं कि जी 4 बजे इजलास होना, 1 दिन का टाइम दिया गया है, टाइम थोड़ा ज़्यादा करें, वो चाहे आप 17 जुलाई कर लें। ये यहाँ पे क्यों नहीं आ रहे कि ये 186 वाला जो मामला है जो अभी आपने भी जिक्र किया, ये रन ऑफ इलेक्शन पे मतलब उस पर मान गए हैं? ये फिर कल तक तो उनका इस पे एतराज था। यही तो पीटीआई के पास एक प्रॉब्लम है कि वो हर चीज का एहसास उसे वक्त गुजरने से होता है। इस मौके पर अगर बाद मुझे गैर जानिबदार आईनी माहिरीन ने कहा कि ये देनी चाहिए थी कि सर आइन कहता है इतने नंबर गेम के मुताबिक 186 होने चाहिए और 17 जुलाई को इलेक्शन होना है, उसके बाद जिस दिन मर्जी रख रहे।
تاکہ وہ آئینی اور قانونی تقاضا پورا کیا جا سکے. لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کے وکلا نے جو مناسب سمجھا یہ جو بھی کرے, اگر 2 دن بھی دے دے 4 دن بھی دے دے, وہ حج سے گئے واپس نہیں آ سکتے. حمزہ شہباز اس وقت 175 سے زیادہ بندے ان کے کاؤنٹنگ میں ہیں, تو شاید ان کی پریڈ کرنے میں یقیناً ان کے وکلا بہتر سمجھتے ہیں. میرے خیال میں کی جاتی کہ جی 17 جولائی کا الیکشن ہونے کے بعد پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا الیکشن کرایا جائے تو آئینی اور قانونی تقاضے پورے ہوں گے تو وہ بہتر ہوتا. اب تو انہوں نے جو آرگومنٹ کرنے تھے اب سپریم کورٹ کے آنریبل چیف جسٹس اور دوسرے جج صاحبان فیصلہ فرما دیں گے تھوڑی دیر. بھٹی صاحب, ان کے پاکستان مسلم لیگ نواز والوں نے 2 اپنے ایم پی ایز کو روک لیا حج پہ جانے سے ووٹ کرنا. ان کے تو 3-4 جا چکے ہیں آلریڈی, یہ ان کو واپس کیسے بلائیں گے؟ حج پہ گیا واپس تو اب وہ آ ہی نہیں سکتے. میرا خیال ہے ڈیٹ کس چیز کی آگے مانگ رہے ہیں پھر؟ شاید بادل مسلم لیگ کے حق میں ہے, اور اوپر سے جو موسم چل رہا ہے نا وہ نون لیگ کو اس سمت میں لے جا رہا ہے جس طرف کامیابی ہے. تو ہوا کا رخ بڑا میٹر کرتا ہے, اور ہوا میرا خیال ہے ان کے لیے چلائی جا رہی ہے, چاہے یہ مصنوعی چلائی جا رہی ہے یا قدرتی ہے, یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن میرا خیال ہے اسکرپٹ کے مطابق آہستہ آہستہ مسلم لیگ کے لیے راستے ہموار کیے جا رہے ہیں. اب یہ کورٹ میں بھی بھٹی صاحب پوچھا گیا آج کے نمبرز آپ کے پاس کتنے ہیں, ان کے پاس کتنے ہیں, تو ان کے اگر یہ پہلے ہفتے کا ٹائم مانگ رہے تھے, پھر اس کے بعد یہ چلیں, یہ تو ایک سینس بنتی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ضمنی الیکشن اور دوسرا 5 ریزرو سیٹس کا نوٹیفیکیشن, اس کے بعد پھر ضمنی الیکشنز میں پتہ چلے گا کہ کس کے پاس کیا نمبرز بنتے ہیں. لیکن یہ 7 دن جو پہلے مانگ رہے تھے وہ انہوں نے کہاں سے 7 دن کے اندر پورے کرنے تھے؟ میں صرف آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ آرگیومنٹ پہلے یہ کیوں کیا گیا, یہ کیوں پہلے مانگی گئی, پریئر کیوں یہ رکھی گئی کہ 7 دن دے دیں؟ ان 7 دنوں کو تو کوئی فائدہ نہیں ہونا تھا ان کو. دیکھیں میں عدالت میں جو بیان ہے اس پہ نہیں کر رہا. جس شخص کے ارد گرد خوش آمدی ہوں اور حقائق کے برعکس ہوں اسے کسی دشمن کی ضرورت نہیں رہتی. چلے انہیں 7 دن بھی مل جاتا ہے تو ان کا ہدف تو پورا نہیں ہوگا, پھر 7 دن بھی ان کو دے دیں. تو ان کی پلی میری اپنی نظر میں جو غیر جانبدار آئینی ماہر ہیں ان میں 2 سپریم کورٹ کے جج وہ کہتے ہیں انہیں پلی ہی چاہیے تھی کہ سر آئین 186 بندے کی ڈیمانڈ کرتا ہے تو 17 کو الیکشن ہونے ہیں, 20 کے اس کے بعد کرتے ہیں, اس کے بعد جس کے پاس 186 ہو وہ آئینی طور پر وزیر اعلیٰ ہوگا اور اس پر کسی کو بھی شک نہیں رہے گا. لیکن اب یہ ان کے وکلا ان کی آئینی ماہرین بہتر بتا سکتے ہیں 7 دن میں کون سا جادو تھا جو نکلے گا تو وہ ہو جاتا. اچھا, یہ ویسے جو ریمارکس بھٹی صاحب آ رہے ہیں سپریم کورٹ کی طرف سے, اس پر میں ویسے میں آپ سے میں نے کہا اس پر رائے لوں کہ یہ جس نجی ہوٹل میں ان کو ٹھہرایا ہوا ہے, یہ میرا خیال ہے کہ قیام یہاں پہ ان کو پھر زیادہ کروانا پڑ جائے گا. یہ بکنگ نون لیگ پھر ایکسٹینڈ کروا لے شاید کچھ دن کا تو لگ رہا معاملہ. مسلم لیگ نون لاہور کے 4 ہوٹل خرید سکتی ہے, اس کے مستقبل کا فیصلہ ہے. وہ جیلوں سے اقتدار اقتدار میں آئے ہیں. 3 سیٹیں 7 دن کے لیے سیٹیں لینا, آپ کو پتہ 10 بندے پہ ایک کیئر ٹیکر مقرر کیا گیا. ان کی ہر خواہش اس ہوٹل میں پوری کی جا رہی ہے. جیسے جنت میں اللہ تعالیٰ نے کہا نا آپ کو حوریں آ جائے, حوریں آ جائیں گی, فلاں چیزیں آ جائیں گی, اسی طرح آج کل جو حمزہ شہباز 4 دن سے مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ انہیں کوئی جادو آتا ہے, انہیں پتا تھا کہ فیصلہ ایسے آئے گا. انہوں نے ایک بندے کو بلا کے پوچھنا شروع کر دیا. اس دوران 3-4 بندوں نے مرضی سے ٹرانسفر بھی کرائی. تو یہ میٹر نہیں کرتا 3 دن رکھنا, وہ 2 ہوٹل خرید لیں گے, تھوڑی دیر بعد بھیج دیں گے, آدھے گھنٹے بعد. تو وزارت اعلیٰ